अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रशीद खान और आप सब देख रहे हैं आरडी किंग टीवी। 2060 तक रशिया एक इस्लामी मुल्क बन जाएगा, पर क्यों? और 10वीं सदी में रशिया एक मौलवी की वजह से इस्लामी मुल्क बनते बनते एक ईसाई मुल्क बन गया। और क्या सच में व्लादिमीर पुतिन मुसलमान होने वाले हैं? तो आज की इस वीडियो में हम रशिया की इस्लामी तारीख पर बात करने वाले हैं कि कैसे रशिया में इस्लाम आया, रशिया में मुसलमानों को कितनी जुल्मों का सामना करना पड़ा और इस्लाम कैसे रशिया में आजकल फैल रहा है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल आरडी किंग टीवी पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारी मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शुक्रिया। माहिरीन का मानना है कि इस्लाम पहली बार रशिया में 737 ईस्वी में आया। हुआ कुछ यूं जब 737 ईस्वी में इस्लाम चाइना से लेकर अफ्रीका तक फैला हुआ था और ये दौर था खिलाफती उमैया का। तो जब 737 ईस्वी में मुसलमानों की फौज ने रशिया की एक सल्तनत खिज़र सल्तनत को शिकस्त दी और कुछ इलाकों पर काबिज हो गई। इस्लामी लश्कर को मरवान सीकट लीड कर रहे थे, जो कि उमैया खिलाफत के आखिरी रूलर भी थे। मुसलमानों का फतह किए गए इलाके मौजूदा रूस के कब्जे में हैं, जिनको मेडलोग के नाम से जाना जाता है। जब खिलाफती उमैया का खात्मा हुआ और अब्बासी सल्तनत बरसर इख्तिदार आया, तो उस वक्त रशिया में पहली बार इस्लामी सल्तनत बना, जिसका नाम बल्गार किंगडम रखा गया और इस किंगडम का बादशाह था बल्गार बिन सलकी। बल्गार बिन सलकी ने अब्बासी खलीफा अल मखदूम से गुजारिश की कि वो मुस्लिम आलमी दीन भेजे ताकि बल्गारिया में वो लोगों तक इस्लामी तालीमात पहुंचा सके, लेकिन इससे रशिया में इस्लाम कुछ खास ना फैल सका। इसके बाद 10वीं सदी में जब ईसाईयत शमाली यूरोप और रूस तक नहीं पहुंचा था, तो उस वक्त रूस में ज्यादातर लोग पेंगनिज्म मजहब के मानने वाले थे। पेंगनिज्म मजहब के बारे में आप लोग ज्यादातर नहीं जानते होंगे, क्योंकि ये इस वक्त सिर्फ चाइना, जापान और मंगोलिया के कुछ हिस्सों में रह चुका है और बाकी दुनिया से खत्म हो चुका है। उस वक्त रूस का दारुल हुकूमत मास्को नहीं बल्कि कीव था। कीव मौजूदा दौर में यूक्रेन का हिस्सा है, लेकिन उस वक्त ये रूस का हिस्सा था। इस किंगडम का नाम था कीवेस किंगडम और इस किंगडम का बादशाह था व्लादिमीर फर्स्ट। ये बादशाह अपने अजदाद की तरह कदीम पेगनिज्म यानी देवी देवताओं और भूतों को पूजने वाला था, लेकिन जल्दी ही इस दूर अंदेश बादशाह ने ये बात महसूस कर ली कि इसका मजहब दुनिया से खत्म होता जा रहा है और वो ममालिक जो कदीम पेगनिज्म के मानने वाले थे, अब वो भी अपने मफाद के गरज से अपना मजहब बदल रहे हैं। चुनांचे व्लादिमीर फर्स्ट ने भी पेगनिज्म की जगह कोई और बेहतर मजहब अपनाना चाहा। उस वक्त कुस्तुनतुनिया दुनिया का अमीर शहर कहलाता था, जो कि एक ईसाई शहर था और व्लादिमीर अव्वल का ज्यादातर तिजारत भी इसी शहर से हुआ करता था, जबकि रूस के मकानी लोगों की तिजारत का बड़ा हिस्सा मशरकी बुरसा और फारस के मुस्लिम ममालिक पर था। लिहाजा उस बादशाह ने 987 ईस्वी में अपने काबिल तरीन अमरा को एक मौसूल तश्कील दी थी और उन्हें बैरूनी ममालिक की तहकीक करने के लिए भेजा कि रूस के अवाम के लिए कौन सा मजहब बेहतर और मुनाफा बख्श साबित होगा। उस कौंसल ने वापस आकर बादशाह को दुनिया के 3 बड़े मजाहिब के बारे में कुछ इस तरह आगाही फराहम की। नंबर 1, यहूदी तिजारत और सौदाबाजी में बेहतरीन है और इनका मजहब भी सबसे पुराना है, लेकिन मौजूदा जमाने में इनका खुदा इनसे नाराज है, तो इन पर हर तरफ से हमले हो रहे हैं, यहाँ तक कि इन्हें इनके दारुल हुकूमत यरूशलेम से भी निकाला गया है। नंबर 2, ईसाईयत। शमाली इलाकों के ईसाई गरीब और नातवा हैं, जबकि इसके बरक जनूबी इलाकों के मसीही अमीर और दौलतमंद हैं। इनके चर्चेज और दिगर तामीरात इंतहाई खूबसूरत है, लेकिन इनको दीन से दूरी और ईश व अशरत ने कमजोर और आराम पसंद बना दिया है। नंबर 3, इस्लाम। अस्करी एतबार से मुसलमान बहुत ही ताकतवर है। इनके लश्करों को शिकस्त देना नामुमकिन नजर आता है। ये लोग अपने दिन का ज्यादातर हिस्सा इबादत में गुजारते हैं, कारोबार में धोखा नहीं करते, मौसीकी और कस से दूर रहते हैं। रूस का बादशाह व्लादिमीर इन बातों से बहुत ही मुतासिर हुआ और इसने नया दीन कबूल करने के अरज से एक ईसाई पादरी और एक मुस्लिम आलमी दीन को अपने दरबार में तलब किया। ईसाई पादरी की बातें सुनकर इसे कोई खास तसल्ली न हो सकी, चुनांचे ये बादशाह आलमी दीन की तरफ मुतवज्जे हो गया। इस आलमी दीन ने इस बादशाह को इस्लामी तालीमात की आगाही दी। व्लादिमीर ने इस्लाम की सारी तामीलात पर रजामंदी जाहिर की, लेकिन इस बादशाह को शराब बेहद पसंद थी, इसलिए उसने शराब छोड़ने से इनकार कर दिया। ये सुनकर उस आलमी दीन ने बादशाह से कहा, फिर तो आप हरगिज मुसलमान नहीं हो सकते। जबकि ईसाई पादरी जो कि वहाँ मौजूद था, उसने जल्दी से कहा कि हमारे मजहब में भी शराब तो हराम है, लेकिन अगर आप चाहे तो पी भी सकते हैं। ये सुनते ही व्लादिमीर खुश हो गया और उसने ईसाईयत कबूल कर ली। बादशाह के कबूली ईसाईयत के बाद लाखों रूसी भी ईसाई मजहब कबूल करने लगे और रूस एक इस्लामी मुल्क बनते बनते एक ईसाई मुल्क बन गया। लेकिन यहाँ से रूस में इस्लाम का एक नया दौर शुरू होता है।
اس کا شروعات چنگیز خان کا پوری روس پر 1236 میں قابض ہونے سے ہوتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ چنگیز خان تو کافر تھا، تو اس کی وجہ سے اسلام کیسے پھیلا؟ تو آپ کی اس سوال کا جواب ہے برقع خان۔ جی ہاں، برقع خان وہ پہلا منگول حکمران تھا جس نے اسلام قبول کیا تھا۔ وہ چنگیز خان کے مرنے کے بعد رشیا کے ایک بڑی حصے کا حکمران بنا اور اپنی سلطنت کا نام گولڈن ہارڈ کنگڈم رکھا، جس نے آگے چل کر کئی سالوں تک حکومت کیا، جس کے حکمران یعنی برقع خان کی اولاد میں سے اکثر حکمران مسلمان تھے، جس کی وجہ سے اسلام رشیا میں بہت حد تک پھیل بھی گیا۔ اس کے بعد رشیا پر کئی سلطنتیں بنی اور ختم ہوئی، لیکن ان میں سے روسی سلطنت اور ساؤتھ یونین سر فہرست ہے۔ رشین امپائر ایک بڑا سلطنت تھا اور یہ پوری روس پر قابض تھا، جس کا شروعات ڈینیل الیگزینڈر نے کی تھی، اور یہ سلطنت 15ویں صدی تک پوری روس پر قابض ہو چکا تھا۔ روس کے علاوہ آس پاس کے علاقے بھی ان کے کنٹرول میں تھے۔ یہ سلطنت وقت کے ساتھ کمزور ہوتا چلا گیا اور ساؤتھ یونین یعنی 15 ممالک جو کہ ساؤتھ یونین کے اتحاد میں شامل تھے، ان کے ہاتھوں رشیا امپائر کا خاتمہ ہوا اور ساؤتھ یونین وجود میں آیا۔ ساؤتھ یونین کے وجود میں آتی ہی مسلمانوں پر ظلم شروع ہوئی، مسجدیں گرا دی گئیں اور ایک بڑی تعداد میں مسلمانوں کو مار دیا گیا۔ کسی مسلمان کو اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنے گھر پہ قرآن رکھے، جس کے گھر سے بھی قرآن مجید کا ایک آیات بھی ملتا تو اس پورے خاندان کو پھانسی پر چڑھایا جاتا۔ مسلمانوں کو مکمل طور پر ختم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن روس کے مسلمانوں نے قرآن مجید کو دل میں زندہ رکھا ہوا تھا۔ روس کے مسلمان اپنے بچوں کو قرآن مجید کا ناظرہ تو نہیں کروا سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنے بچوں کو حافظ قرآن ضرور بنایا۔ اس وقت روس میں لاکھوں ایسے لوگ تھے جو قرآن مجید کا ناظرہ تو نہیں کر سکتے تھے، لیکن وہ حافظ قرآن ضرور تھے۔ روس میں مسلمانوں پر ظلموں کا خاتمہ ساؤتھ یونین کے ختم ہونے کے ساتھ ہی ہوا۔ ساؤتھ یونین کے ختم ہونے کے ساتھ 15 ممالک رشیا سے علیحدہ ہوئے، جن میں سے کچھ اسلامی ممالک بھی تھے، جن کا نام قازقستان، کرغستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمستان اور آذربائیجان شامل ہے۔ ساؤتھ یونین کے ختم ہونے کے بعد رشیا میں مسلمانوں کو چین ملا اور موجودہ وقت میں رشیا کے اندر 2 کروڑ مسلمان رہتے ہیں، جو کہ رشیا کے ٹوٹل پاپولیشن کے 14% بنتے ہیں، اور یہ نمبر 2017 کے رشیا کی پاپولیشن کے اندر 1 کروڑ 60 لاکھ تھا، جو کہ ٹوٹل پاپولیشن کی صرف 10% تھا، جو کہ صرف 6 سال کے اندر 4% بڑھا۔ اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رشیا میں اسلام کتنی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، جبکہ اس کے بعد 2034 میں رشیا کے اندر 30% مسلمان ہوں گے، یہ ایکسپرٹس کا ماننا ہے، جبکہ دوسری طرف رشیا کے اندر کرسچن لوگوں کی پاپولیشن تیزی کے ساتھ گر رہی ہے، جو کہ 2023 کے اندر رشیا میں 63% کرسچن آباد ہے، جو کہ آج سے صرف 13 سال پہلے کرسچن رشیا کے اندر 73% آباد تھے، جو کہ صرف 13 سال کے اندر یہ 10% گرا اور تیزی کے ساتھ گر رہا ہے۔ جبکہ اس کے بارے میں ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ رشیا کے اندر 2060 تک مسلم اور کرسچن کی پاپولیشن تقریباً برابر ہوگی، اور اس کے کچھ سال بعد مسلم اکثریت اور کرسچن اقلیت میں آ جائیں گے۔ اس کے بعد ہم آپ کو رشیا کے ریلیجن رائٹس دکھا رہے ہیں کہ کس طرح رشیا میں مسلمانوں کی اکثریت آ جائیں گے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد ہم مسلمانوں کی آبادی پر بات کریں گے کہ یہ کیوں بڑھ رہی ہے، اور ساتھ ہی آرتھوڈاکس کرسچن کی آبادی پر بھی بات کریں گے کہ یہ کیوں تیزی کے ساتھ گر رہی ہے۔ تو واپس آتے ہیں اپنے موضوع پہ۔ تو دوستو، رشیا میں مسلمانوں کی آبادی بڑھنے کی سب سے بڑی وجہ ہے شرح پیدائش۔ رشیا کے اندر اس وقت آبادی بڑھنے کے بجائے گر رہی ہے، اور اس کا وجہ ہے شرح پیدائش کا کمی، کیونکہ وہاں لوگ مرتے زیادہ ہیں اور بچے پیدا کم ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے کرسچن کی پاپولیشن بھی گر رہی ہے۔ جبکہ رشیا میں جن علاقوں میں مسلمان پاپولیشن زیادہ ہے تو وہاں شرح پیدائش زیادہ اور شرح اموات کم ہے، جس کی وجہ سے رشیا میں مسلمان لوگوں کی پاپولیشن بڑھ رہی ہے۔ جبکہ دوسری طرف رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتین کے بارے میں آج کل یہ خبریں وائرل ہو رہی ہے کہ وہ مسلمان ہونے والے ہیں، کیونکہ حال ہی میں وہ عید کے روز ایک مسجد کے اندر اس مسجد کے امام سے ملے اور اس امام صاحب نے انہیں قرآن مجید گفٹ کیا۔ جبکہ اس کے بعد انہوں نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر بھی سویڈن کا مخالفت کیا، جس کی وجہ سے لوگوں کا ماننا ہے کہ وہ مسلمان ہونے والے ہیں۔ دوستو، اس بات کا کوئی ٹھوس ثبوت تو نہیں ہے، لیکن اگر پیوٹن تاریخ کو دہرا کے اسلام قبول کر لیتے ہیں تو یہ مسلمانوں کے حق میں ایک بڑا جیت ہوگا۔
کیونکہ جب 10ویں صدی میں ولادیمیر فرسٹ نے عیسائیت قبول کیا تو پورا رشیا ہی عیسائیت کے آغوش میں چلا گیا۔ لیکن اگر اسی طرح پیوٹن بھی اسلام قبول کر لیتے ہیں تو شاید رشیا ایک بار پھر سے اپنا مذہب بدل لے اور ایک اسلامی ملک بن جائے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں ہمیں اپنے قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں۔ شکریہ۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے آج کا یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اسی طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل RD King TV کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ شکریہ۔